تو क्या मोटिवेशन है आपके पास, मजीद ऐसा क्या करेंगे आप कि आप रियासत को मजबूर करेंगे वो आपके मुतालिबात को सुने? आपको टीवी देखने की जरूरत है भी नहीं, अपने आइन और कानून पर अमल दरामद करें। अगर आप एट द फर्स्ट प्लेस अपने आइन और कानून पर अमल दरामद करते तो ये मौका यहाँ तक पहुँचता ही नहीं। किसी को वो देख रहे हैं कि इतनी सर्दी में ये माएँ बैठे, बच्चे वो बच्चे जिनको अगर किसी नॉर्मल लाइफ में होते तो वो बेडरूम से उनको नहीं निकालते, लेकिन माएँ इतनी मजबूर है अपने शीरख्वार बच्चों के साथ आकर यहाँ एहतजाज कर रहे हैं। पाकिस्तान की खुद साख्ता दो सहाफ़नें जिनकी क्रेडिबिलिटी सहाफ़त के अंदर ना होने के बराबर है। अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू अली ज़ी व्लॉग्स। आज का व्लॉग बहुत अहम है। इसमें डॉक्टर महरंग बलोच जो इस वक्त बलोच धरने को लीड कर रही हैं इस्लामाबाद में, उनके साथ बातचीत की जाएगी, वो आपको सुनाएंगे। उससे पहले पाकिस्तान की खुद साख्ता दो सहाफ़नें, उनके ऊपर मैं बात करना चाहूँगा जिनकी क्रेडिबिलिटी सहाफ़त के अंदर ना होने के बराबर है। कोई इस्टेब्लिशमेंट का आलाकार है और कोई किसी सियासी जमात का। उनकी क्रेडिबिलिटी क्या है? सबसे पहले डॉक्टर फ़िज़ा अकबर ख़ान, इन्होंने मुझे ट्विटर से ब्लॉक किया हुआ है, एज़ यू ऑल नो। गरीदा फ़ारूकी ने भी, और इन दोनों ख़वातीन ने रात को 9 बजे में प्रोग्राम सुन रहा था डॉक्टर फ़िज़ा अकबर ख़ान का, जिसमें वो इमरान ख़ान को एक मसीहा बनाकर पेश कर रही थी, कौम के लिए निजात दहिंदा। यही इमरान खान था ना, और यही पाकिस्तान। यही इमरान खान था और यही पाकिस्तान, यही आवाम थी, यही मशरक। घरेलू और कमर्शियल सारे तीन को बिजली मिल रही थी, और वो भी 3 गुना सस्ती। पेट्रोल 150 रुपए लीटर फिक्स किया हुआ था। गैस बहरान इतना शदीद नहीं था जितना आज है। ज़राअत से मुंसलिक अफराद, जमींदारों और किसानों को उनकी फसलों पर अच्छी कीमत वसूल हो रही थी। बैरूनी सरमायाकारी में हर रोज इजाफा हो रहा था। डॉलर की स्पीड को ब्रेक लगा हुआ था। दुनिया भर में महंगाई की लहर मौजूद होने के बावजूद पाकिस्तान की मशरक का तवाज़ुन कायम था। एक आम आदमी का किचन चल रहा था। मतलब पिछले 4-5 सालों से उस खातून ने सिर्फ ये नैरेटिव बेचा कि इमरान खान वाहिद लीडर है, उम्मत का लीडर है, मुस्लिम उम्मा का अजीम लीडर है, अक़वाम मुत्तहिदा में इस्लाम का प्रचार कर, बाजू ऊपर करके ऐसे ऐसे हवा में हाथ चला के वाह भाई सोशल मीडिया पे व्यूज़ ले रही हैं। रात को 9 बजे उन्होंने इमरान खान की ज़बरदस्त तायीद की, उनके मवक़िफ़ की, उन्हें मुहिब्बे वतन, कौम के लिए निजात दहिंदा, और 3 घंटों बाद रात को चैनल बिक गया, डील हो गई जी। उनका वादा पुरानी सियासत को रद्द करके नई सियासत लाने का था, लेकिन ऐसा नहीं हो सका। वो इंसाफ से शुरू हुए थे, लेकिन अपने इक़्तिदार में बेइंसाफी के रिकॉर्ड पर रिकॉर्ड कायम कर गए, और यूं हकीकी तब्दीली एक ख्वाब ही बनकर रह गई। चेयरमैन पीटीआई अपने पूरे सियासी करियर में तजादात का मजमुआ दिखाई दिए। पार्टी अगर चलानी हो या मुल्क, और करीबी लोगों के मुताबिक उनको किसी की भी जरूरत नहीं। अगले दिन डॉक्टर फ़िज़ा अकबर ख़ान आती हैं, तो वही डॉक्टर फ़िज़ा अकबर ख़ान सिर्फ 24 घंटों के अंदर 90 डिग्री घूमते हुए इमरान खान को इदारों पे हमला करने वाला कह देती हैं, इमरान खान को रियासत पे हमला करने वाला कह देती हैं, इमरान खान पाकिस्तानी कौम को फ़ौज के ख़िलाफ़ भड़काने वाला कह देती हैं। मतलब यार, अपना क्या नज़रिया है, अपनी क्या सोच है? जो मालिक ने पैसा दिया, बोला उस पर चढ़ जाओ, चढ़ गए, उस पर भोंको, भोंक पड़े। गरीदा फ़ारूकी, उसके बारे में तो कुछ कहना है बनता ही नहीं है, आप जानते हैं उसे कि उसकी क्या क्रेडिबिलिटी है। बहरहाल इन्होंने एक वीडियो शेयर की डॉक्टर महरंग बलोच का भाई बताकर, ये कहा कि ये कल की वीडियो है। सबसे पहले तो वीडियो के अंदर निरा झूठ जो है वो नज़र आ रहा है कि यानी इस दिसंबर की ठंडी सर्दी के अंदर खुले आसमान के नीचे एक बंदा बैठा हुआ है और उसने जैकेट तक ऊपर नहीं पहनी हुई। बहरहाल महरंग बलोच से इस हवाले से भी सवाल करेंगे। इल्ज़ाम गरीदा फ़ारूकी जैसे कुछ चंद एंकर पर्सन हजरात का, जो कि नकली सहाफ़ी हैं, जो अशराफिया को फ़ायदा पहुंचा के उनके मफादात के लिए काम करके चैनल की कुर्सियों के ऊपर बैठे हुए हैं, हालांकि वो डिज़र्व नहीं करते, ना उनका इंटेलेक्चुअल लेवल इतना है, ना उनकी तालीम इतनी है, ना सहाफ़त में तजर्बा है उनका, ना उनकी क्रेडिबिलिटी है, ना उनका नज़रिया है। जहाँ से उनको पैसे की चमक नज़र आएगी उसके गुन गाना शुरू कर देंगे, और जिसके ऊपर वो चढ़ दौड़ने का कहेंगे ये चढ़ दौड़ेंगे। बहरहाल इन्होंने इल्ज़ाम लगाया कि मुल्क दुश्मन क़ुव्वतों से पैसे लेते हैं। मैं आपके सामने दोनों ख़वातीन को रखता हूँ, गरीदा फ़ारूकी को भी, महरंग बलोच को भी। एक तरफ ये महरंग बलोच है जिसकी हालत आप देखें, जिसके कपड़े देखें, जिसके जूते देखें, एक ही चादर में आज हमें 44वें दिन से वो नज़र आ रही है। उसके पास दूसरी चादर तक नहीं है बेचारी के पास। ख़वातीन बनाओ सिंगार करती हैं, आईब्रोस बनाने तक के शायद उसके पास पैसे नहीं है, उसके पास वक्त नहीं है। गरीब, गुर्बत उनके चेहरे से नज़र आती है। बस अपने बाप भाई बच्चों को इंसाफ दिलाने के लिए ये ख़वातीन यहाँ पर बैठी हुई हैं। कितना पैसा इनको राव ने दिया है वो हमें नज़र आ रहा है। दूसरी तरफ
ان خواتین ان جیسی خواتین کو دیکھیں، بڑے بڑے ڈرائنگ رومز کے اندر یہ پارٹی نائٹ لباس پہنا ہوا، سامنے ٹیبل پہ گلاس پڑے ہوئے، بڑے بڑے فانوس لگے ہوئے، ملک کی اشرافیہ کے درمیان بیٹھی، اداؤں کے ساتھ مسکراتی۔ بی بی پیسے کون لے رہا ہے نا، یہ واضح نظر آ رہا ہے، ہمیں دکھ رہا ہے کہ پیسے کس کو دیے جاتے ہیں۔ کبھی جہازوں میں تصویریں آ رہی ہیں، کبھی بڑے بڑے ڈرائنگ رومز کے اندر رات کے تیسرے پہر میں خماری کسی انداز میں آپ کی گفتگو سننے کو ملتی ہے۔ تو یہ قوم الو نہیں ہے، اس قوم کو مزید چے مت بناؤ۔ ہمیں نظر آ رہا ہے کہ پیسے لے کر کون ظالموں اور اشرافیہ کے بیانیے کو لوگوں کے ذہنوں میں ٹھونسنے کی کوشش کرتا ہے۔ آپ کے یہ تمام پلانز ناکام ہو چکے ہیں، قوم کے سامنے سچ آ چکا ہے۔ چلتے ہیں ڈاکٹر مارنگ بلوچ سے بات کرنے کے لیے۔ جی السلام علیکم اینڈ ویلکم ٹو علی زئی بلاگز۔ ہمارے ساتھ موجود ہیں بلوچ جدید کمیٹی کی لیڈر جو اس وقت دھرنے کے اندر موجود پچھلے 44 دنوں سے، اور بات کریں گے مہرنگ بلوچ سے۔ مہرنگ بلوچ، ویلکم ٹو علی زئی بلاگز۔ آپ کا بہت شکریہ، آپ نے وقت دیا۔ آپ سے 3-4 سوال کر کے آپ کو اجازت دوں گا۔ میرا پہلا سوال آپ سے یہ ہے کہ 44 دن ہو چکے ہیں، تربت سے اسلام آباد پہنچ چکی ہیں۔ اس کے دوران ہم نے دیکھا آپ کے اوپر پانی پھینکے گئے، بچوں کے اوپر دسمبر کی ٹھنڈی سرد رات میں ڈنڈے برسائے گئے، اتنی تکلیفیں مصیبتیں، کبھی پولیس والوں کے ساتھ آپ کی جھڑپیں ہو رہی ہوتی ہیں، کبھی سپیکرز اٹھا کے لے جاتے ہیں لوگ آپ کے، خواتین ہیں آپ کے پاس، بچے ہیں آپ کے پاس۔ اس تحریک میں اتنے لمبے سفر کے بعد آج 44 دنوں میں کیا کچھ آپ حاصل کرنے میں کامیاب ہوئی ہیں، یا پھر ریاست اب بھی آپ کو سننے سے انکار کر رہی ہے؟ دیکھیے، جب ہم نے اس تحریک کی شروعات کی تھی، اس وقت ہمارے پاس 2 ہی کام تھے کہ ہم اپنے لوگوں کو یکجا کرنا چاہتے تھے، اور بلوچستان میں جو ریاستی قتل و غارت ہے اس کا پوری دنیا کو بتانا چاہتے تھے، خاص کر جو اس ملک میں جتنے قومیتیں ہیں ان کو بتانا چاہتے تھے۔ اس وقت تک اس 44 دنوں میں ہم نے اپنے لوگوں کو حوصلہ دیا ہے، تقریباً 500 سے زیادہ کیسز ہم نے رجسٹر کیے ہیں، تو یہ ہماری کامیابی ہے، یہ ہم نے حاصل کیا ہے۔ اور دوسری طرف ریاست کی غیر سنجیدگی اسی طرح قائم ہے، ہمارے پاس کوئی مذاکرات کے لیے نہیں آیا ہے۔ اس کے برعکس درجنوں FIR کاٹے گئے ہیں ان لوگوں کے خلاف جو اس تحریک کا حصہ بنے، اور جو سرکاری ملازم تھے ان کو برطرف بھی کیا گیا ہے، اور مجھ سمیت اس تحریک سے جڑے ہوئے ہر شخص کو ہراساں کیا جا رہا ہے، اور جو لوگ جو فیملیز یہاں آتے ہیں ان کو بھی ہراساں کیا جاتا ہے ڈیتھ اسپاٹس کی جانب سے، اور ان کو یہی دھمکایا جاتا ہے کہ اگر آپ لوگ واپس نہ آئیں اور دھرنا گاہ نہیں چھوڑیں تو آپ کے خاندان کو بھی نقصان پہنچ سکتا ہے۔ تو اب تک حاصل ہونے کے لیے ہمارے پاس سب سے بڑی طاقت یہ ہے کہ ہم نے اس تحریک کو پاکستان سمیت دنیا بھر میں جو ہے نا ایک موومنٹ کے طور پر لے کر آئے ہیں، اور وہ جو ایک بیانیہ تھا جہاں جبری گمشدگیاں جسٹیفائی کی جاتی تھی اور جہاں پر ایکسٹرا جوڈیشل کلنگس کو بھی جسٹیفائی کیا جاتا تھا، ہم اس کے برعکس ایک انسانیت کا بیانیہ لے کر آئے ہیں، جہاں پر ہم پاکستان میں جتنی قومیتیں ہیں اور بلوچ جو قوم ہے اس کو یکجا کر سکے، تاکہ وہ اس غیر قانونی اور غیر آئینی عمل کے خلاف ایک متحد اور پرامن جدوجہد کرے۔ اچھا یہ بتائیے کہ ریاست اگر اب تک آپ کو سننے سے انکار کر رہی ہے، آپ کو لگتا ہے کہ اس طرح سے رسپانس نہیں کیا جا رہا، تو کیا موٹیویشن ہے آپ کے پاس مزید؟ ایسا کیا کریں گے آپ کہ آپ ریاست کو مجبور کریں کہ وہ آپ کے مطالبات کو سنیں؟ دیکھیں، ان تحریکوں میں کامیابی کے لیے میں نہیں جانتی کہ اس میں کوئی وقت ہوتا ہے یا ٹائم پیریڈ ہوتا ہے۔ اس میں سب سے بڑی چیز جو ہمیں موٹیویٹ کرتی ہے وہ یہ ہے کہ ہم کس حد تک تیار ہے ایک سماجی تبدیلی لانے کے لیے، اور ہمیں موٹیویٹ ہمارے لوگوں کا حوصلہ کر رہا ہے، علماؤں کا حوصلہ کر رہا ہے کہ جب -ڈگری میں اسلام آباد کے کمروں میں بیڈس کے اوپر جو لوگ سروائیو نہیں کر سکتے ہیں، یہاں ہمارے لوگ، وہ مائیں جن کی عمر 85 سال سے بھی تجاوز، بچے بھی ہے، وہ بھی سروائیو کر رہے ہیں۔ وہ حوصلہ ہے کہ ہم اب اپنی زمین میں کوئی قتل و غارت برداشت نہیں کریں گے۔ اور دوسری جانب ریاست کا رویہ ہے، آج 44واں دن ہے لیکن اب بھی جبری گمشدگی کا جو عمل ہے وہ جاری ہے۔ بلوچستان میں اس 44 دن کے دوران 20 نئے کیسز آئے ہیں جن کو ان 44 دنوں کے دوران جبری طور پر گمشدہ کیا گیا ہے۔ آج کے دن بالاش نامی نوجوان، ایک بالاش جس کو 44 دن پہلے قتل کیا گیا، اور ایک بالاش آج 15 سال کا جو گوادر سے بلانگ کرتا ہے، اس کو بھی جبری گمشدگی کا نشانہ بنایا گیا ہے۔ تو بیسکلی یہ وہ موٹیویشن ہے جس سے کہ ہم سمجھتے ہیں کہ یہ ایک خاندان، 100 خاندان، 400 خاندانوں کا مسئلہ نہیں ہے، یہ ایک پوری قوم کا مسئلہ ہے جس کے سروائیول کو ایک اسٹیک رکھا گیا ہے، جہاں پر
ہماری شناخت کی وجہ سے ہماری نسل کشی جو ہے نا جاری ہے، جس پر ادارے، عدلیہ، پارلیمنٹ وہ سوچنے سے بھی مطلب اس کو کنسیڈر ہی ایشو نہیں کیا جاتا ہے۔ آج پاکستان کی ساری سیاست الیکشن، اقتدار اور اس پر مبنی ہے۔ جو جاری نسل کشی ہے، جو غیر آئینی غیر قانونی عمل ہے، اس پر کوئی فوکس ہی نہیں کر رہا، اس پر کوئی کنسیڈر نہیں کر رہا، جس کے بدلے میں ہمیں موٹیویٹ ہماری قومی قوت کرتی ہے اور ول کرتی ہے اور سروائیول کے لیے جو ہمارے لوگوں کی چاہ ہے وہ کرتی ہے۔ اچھا مارنگ، ایک سوال میں آپ سے پوچھوں گا، ہمیں جو کہ دیکھنے کو ملتا ہے بلوچستان کی سچویشن، اس کی پولیٹیکل حالت کو دیکھ کے ہم ایک چیز پر تو میں ٹوٹلی کنونسڈ ہوں کہ بلوچستان میں صرف وہی لوگ اسلام آباد تک پہنچ سکتے ہیں، پارلیمنٹس تک پہنچ سکتے ہیں جو اسٹیبلشمنٹ کے پسندیدہ ہوتے ہیں، ٹھیک ہے، ان کے ساتھ ان کے روابط بہتر ہوتے ہیں۔ اسلام آباد تو کیا، بلوچستان کے پارلیمنٹ میں وہی لوگ ہوتے ہیں جو ان کے اپنے لوگ ہوتے ہیں۔ تو اس وقت آپ کے وزیر اعظم بھی وہی بیٹھے ہوئے ہیں جنہوں نے آ کے یہ تک کہہ دیا کہ گمشدہ لوگوں کے ساتھ دہشت گردی کو انہوں نے جوڑ دیا۔ تو اس وقت ملک کے اندر کوئی جمہوری حکومت تو ہے نہیں، اس وقت وہی طاقتوروں کا ایک ٹولہ بیٹھا ہوا ہے جو ملک کو چلا رہا ہے، جو کہ اسٹیٹس مین نہیں ہے، جو اسٹیٹس کے ایشوز کو اس طرح ڈیل نہیں کرتے۔ ہم نے اس کی ایک ایگزامپل دیکھی کہ احتجاج کرنے والے سڑکوں پہ احتجاج کر رہے ہیں، اپنا حق مانگ رہے ہیں، تو وہ سینٹرل ہیٹڈ کمرے میں بیٹھ کے کسی نے فیصلہ کر لیا کہ بھائی ان کو میں ہٹاتا ہوں، جا کے ڈنڈا لے کے مارنا شروع کر دیا اس نے۔ تو ریاست تو اس طرح ڈیل کر رہی ہے۔ تو آپ کو اس غیر جمہوری حکومت سے، غیر آئینی حکومت سے کہیں کچھ آپ کو امید نظر آتی ہے کہ انوار الحق کاکڑ جیسا شخص آپ کو انصاف دے گا یا آپ کے حق کی بات کرے گا؟ دیکھیے، ہمیں انصاف ہمارے لوگ دیں گے، ہماری عوامی طاقت دے گی۔ میں سمجھتی ہوں کہ اسٹیٹ صرف پارلیمنٹ سے اور اداروں سے نہیں بنتے، اسٹیٹ کی سب سے جو مضبوط بلڈنگ ہے وہ عوام ہے۔ وہ عوام ہے کہ اگر وہ یکجا ہو جائے تو اسٹیٹس کو ایک آئینی اس کی طرف لے کر جا سکتے ہیں۔ اور آپ نے جو کہا کہ بلوچستان سے تعلق رکھتے ہیں وزیر اعظم، تو میں یہ کہہ چکی ہوں کہ یہاں پر اس چیز کو بھی ایز اے نیریٹو لے کر آیا گیا، جیسے لاپتہ افراد کی ایشو پر سیاست ہوتی ہے، جیسے کشمیر کی پر سیاست ہوتی ہے، اسی طرح آپ بلوچستان سے لائے ہوئے کسی بھی شخص کو اپنے مین عہدے میں بٹھا دیتے ہیں، جس سے کہ آپ جسٹیفائی کر سکے انفورس ڈس اپیرنس کو، جس سے آپ یہ بتا سکے کہ بھئی اس میں تو ہمارا کوئی کام نہیں ہے۔ حالانکہ ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ اس ملک کا وزیر اعظم چاہے بلوچ ہوتا یا نہ ہوتا، یا بلوچستان سے تعلق رکھتا یا نہ رکھتا، لیکن اس آئین کا جس نے وہ اوتھ لیا ہے، اس آئین کو امپوز کرا تھا، اس آئین کے مطابق جو لوگ ہیں ان کو ان کی بنیادی حقوق، رائٹ ٹو لیو اور رائٹ ٹو فریڈم آف ایکسپریشن، وہ دو بنیادی حقوق ہے جو اگر کسی انسان کو میسر نہ ہو تو باقی تمام حقوق مطلب ان کی اہمیت ہی نہیں رہتی ہے۔ تو ہمارا مطالبہ جو ہے نا وہ رہا ہے، اور ہم سمجھتے ہیں کہ اسٹیٹس کو چلانے کے لیے سب سے اہم جو طاقت ہے وہ عوامی طاقت ہے۔ یہ اسٹیٹس اسی وجہ سے آج تک اس طرح چل رہے ہیں کیونکہ عوام خاموش رہی ہے۔ عوام کو اکثر یہ یقین دلایا گیا ہے کہ آپ کچھ نہیں ہو، آپ کی طاقت کچھ بھی نہیں ہے، آپ کچھ نہیں کر سکتے ہو، ہم جس طرح چلانا چاہتے ہیں ہم اسی طرح چلائیں گے۔ حالانکہ کسی بھی سماج میں، انسانی سماج کو اگر ہم پڑھیں، اس کے ارتقائی نظام کو پڑھیں، تو یہی ہے کہ عوامی قوتوں نے ہی اس سے ظالم اور جابر قوتوں کے ساتھ انسانوں کا سامنا پڑا ہے۔ انسان غلامی کے دور سے بھی گزرا ہے، چاہے انسانوں کو غلام رکھا جاتا تھا، لیکن اس دور سے بھی وہ آگے آیا ہے۔ اور اگر یہاں پر ایک اسٹیٹ ہے جو ظلم اور جبر کر رہا ہے، تو عام عوام بھی ہے جو قتل و غارت کے خلاف ہے، جو جبری گمشدگیوں کے خلاف ہے۔ اس کا ثبوت ہم دیکھ رہے ہیں کہ آج 16واں دن ہے اسلام آباد میں، لیکن اسلام آباد میں ہمیں اسلام آباد کے لوگ والنٹیئر کر کے ہیلپ کر رہے ہیں، پروفیسرز ہیں، ڈاکٹرز ہیں، ٹیچرز ہیں، وہ ہمارے بیانیے کے ساتھ کھڑے ہوئے ہیں۔ وہ دیکھ رہے ہیں کہ اتنی سردی میں یہ مائیں بیٹھے بچے وہ بچے جن کو اگر کسی نارمل لائف میں ہوتے تو وہ بیڈ روم سے ان کو نہیں نکالتے، لیکن مائیں اتنی مجبور ہے اپنے شیر خوار بچوں کے ساتھ آ کر یہاں احتجاج کر رہے ہیں۔ وہ بچے جن کو وہ دودھ پلاتے ہیں ان کے ساتھ آ کر احتجاج کر رہے ہیں۔ تو یہ جینون مسئلہ ہے، اور اس جینون مسئلہ میں ہماری موومنٹ بھی یہی رہی ہے، کیونکہ ہماری موومنٹ تیسرے فیز میں اسٹارٹ ہو چکی ہے۔ تیسرے فیز میں ہم اپنی موومنٹ کو ایکسٹینڈ کر رہے ہیں، اور جو بھی اس ملک میں جتنے باشعور عوام ہیں جو انسانیت پر یقین رکھتے ہیں، ان سب سے ہماری گزارش ہے ہماری موومنٹ کا ساتھ دے، ویڈیوز بنائے سوشل میڈیا میں، اور جہاں جائے احتجاجی مظاہرے آپ کر سکتے ہیں، اسکولز میں، یونیورسٹیز میں، وہاں ہمارا ساتھ دے، ہماری سولیڈیرٹی کرے، اور ساتھ ساتھ بلوچ نہیں بلکہ جہاں بھی جو بھی جبر ہو رہا ہے، جو بھی غیر قانونی عمل ہو رہا ہے، اس کے خلاف بھی اپنی آواز کو بلند کرے۔ اور جو لوگ یہ کہتے ہیں کہ یہ 2% آبادی ہے، تو ان کو یہ دکھائے کہ نہیں، پوری عوام ہی آپ کے قتل و غارت سے بیزار ہے، پوری عوام ہی آپ کی جبری گمشدگی کے عمل سے بیزار ہے، اور ہم چاہتے ہیں کہ آپ
इंसानों को जो है ना अब इंसान की तरह ही ट्रीट करे, और जो हकूक आपने 75 सालों से पामाल किए वो अब दे दे आप। थैंक यू। बहुत शुक्रिया आपका। एक सवाल और पूछूंगा मैं आपसे कि इस मुल्क के मनसब पे जो बैठे हुए शख्स हैं, सबसे आला मनसब चीफ जस्टिस साहब, उनकी हम कार्रवाई रोजाना की बुनियाद पे देख रहे हैं टेलीविजन के थ्रू। वो कहते हैं कि टीवी वो नहीं देखते, सोशल मीडिया वो बिल्कुल नहीं देखते, टेलीविजन पर आपको दिखाया नहीं जाता। वकील जाके आपके हक की बात करते हैं तो उनको वो सुनते नहीं है, वो बीच में उनको टोक देते हैं। उन्हें कभी वो कहते हैं कि नाम के साथ फलां लफ्ज क्यों लगाया हुआ है, कभी कहते हैं डायलॉग बाजी टॉक शोज में जाके करिएगा। तो एक ऐसा शख्स मुनसिफ आला है इस मुल्क के अंदर, तो आपका तो मसला वहां पे पहुंच ही नहीं रहा उस डेस्क के ऊपर। तो आपको क्या लगता है वहां से आपको इंसाफ मिल सकता है उस अदालत से, या आपकी तमाम उम्मीदें सिर्फ अवाम पे हैं? मुझे नहीं, देखिए इसमें हम स्टेट के साथ नेगोशिएशंस के लिए बिल्कुल तैयार है। उनका जो अमल है उसकी जिम्मेदार मैं नहीं हूँ। अगर चीफ जस्टिस साहब ये कहते हैं कि वो टीवी नहीं देखते, तो मैं उनको ये कहूंगी कि जो लापता अफराद के सैकड़ों केसेस आपकी अदालतों में उन पर अमल दरामद करें। जो सैकड़ों केसेस ऐसे हैं जिनके प्रोडक्शन ऑर्डर जारी किए गए, उनको इम्पोज करें। आपको टीवी देखने की जरूरत है भी नहीं। हमारे लोगों ने आपके लीगल सिस्टम को भी रुजू किया है। बालाच मौला बख्श का केस सेशन कोर्ट में चल रहा है, 44 दिन हो गए, उस पर कोई फैसला क्यों नहीं किया आपने? सीटीडी पर सैकड़ों एफआईआर हुए हैं। वो एक मशकूक अदारा है जो लोगों को एक्स्ट्रा जुडिशली किल कर रहा है, फोर्सली डिसअपीयर लोगों को, उस पर अमल दरामद कराएं। अपने आइन और कानून पर अमल दरामद कराएं। अगर आप एट द फर्स्ट प्लेस अपने आइन और कानून पर अमल दरामद करते तो ये मौका यहाँ तक पहुँचता ही नहीं। किसी को शौक नहीं है इस सर्दी में यहाँ बैठने का। अगर आप अपना कोई भी लीगल सिस्टम, मैं तो ये कहती हूँ कि जिस दिन वकील जो है ना, किसी भी समाज के सबसे प्रोफेशनल और सबसे जिम्मेदार लोग होते हैं, वकील और सहाफी, अगर इस मुल्क में जो अदलिया का निज़ाम है वो उसी तरह स्टेबल होता तो यहाँ तक ये तहरीक पहुँचती ही नहीं। और ये जो कत्लो गारत है उसको कोई जस्टिफाई नहीं करता। ये आप लोगों का काम है, आप लोग की जिम्मेदारी, आप लोग ओथ इसीलिए लेते हो। एट द फर्स्ट प्लेस जो पहला शख्स जिसको जिबरी गुमशुदा किया गया, उस वक्त आप जिबरी को कदम लगाते, स्टॉप और फोर्स डिसअपीयरेंस करते, तो आज तक ये तहरीक पहुंचती है। आप लोगों की नाअहली है और ये बदकिस्मती से इस मुल्क का अदालती निज़ाम की मतलब इनकॉम्पिटेंसी है, जो आप चाहे छिपा नहीं सकते हैं। आप शायद कुछ अल्फाज के में वो कर सकते हैं, लेकिन ये जो तहरीकें चल रही है इसको आप दबा नहीं सकते। अच्छा, आखिरी सवाल आपसे पूछूंगा। अनफॉर्चुनेटली मैं ये सवाल पूछना तो नहीं चाहता था, लेकिन ये सोशल मीडिया के ऊपर इतना ज़्यादा उसको वायरल किया गया, उस पर बहस हुई, तो मैं ये सवाल आपसे पूछूंगा कि आपके कैंप के अंदर सहाफ़ियों को इजाज़त होनी चाहिए, जर्नलिस्ट रिस्पॉन्सिबल लोगों को होनी चाहिए, ना कि पॉलिटिकल वर्कर जो एक ख़ास एजेंडे के तहत स्टैब्लिशमेंट के लिए या फिर कुछ सियासी जमातों के लिए काम करते हैं। हमने वो भी देखा आपके साथ इंटरव्यू करते हुए, फिर उसको एक नेगेटिव तरीके से कौम के सामने रखते हुए कि एक औरत, एक खातून जो उस वक्त अपने बाप की मैयत का हिसाब मांग रही है, जो अपने गुमशुदा भाई का हिसाब मांग रही है, पहले से वो मजलूम है, उसके साथ खड़े होना चाहिए आपको, उसके लिए आपके दिल में हमदर्दी होनी चाहिए, ना कि आप उससे इस तरह के सवाल करें कि वो पहाड़ों पे कोई शख्स मौजूद है, उसके बारे में आप बताएं कि वो दहशतगर्द है कि नहीं है। अनफॉर्चुनेट सी सिचुएशन सोशल मीडिया के ऊपर वायरल की गई स्पेशली, और उसके बाद फिर हमने वो खवातीन भी देखी जिनका रात 12 बजे नैरेटिव और था और सुबह 10 बजे यकदम 90 डिग्री चेंज हो गया। तो इस तरह के लोगों को क्या जरूरत थी? एक बाइस्ड किस्म के पॉलिटिकल वर्कर्स जो हैं, जो अपने ऊपर सहाफी का लेबल लगाकर आते हैं, उन्होंने कल एक वीडियो भी शेयर की है कि कोई ऐसे ही गाड़ी से बनी हुई एक वीडियो है, मैं साथ में चलाऊंगा उसको एडिटिंग में, कि वो आपके भाई हैं जो इस वक्त कोयटा में मौजूद हैं, किसी होटल पे बैठ के चाय पी रहे हैं, अगर आपकी नजर से वो गुजरी है, तो इसके हवाले से आप क्या कहना चाहेंगी? देखिए, सबसे पहली बात लीजिए, मेरे भाई को 2017 में गुमशुदा किया गया था, उसके बाद 2018 में उनको रिलीज किया गया, और मैंने स्टार्ट से इस मूवमेंट पे ही मैंने क्योंकि बलोच यूनिटी कमेटी की मैं सेंट्रल ऑर्गेनाइजर हूँ, तो हमारी मूवमेंट क्लियर रही है। और वो वीडियो जो उन्होंने शाया की थी वो 3 महीने पहले मेरे भाई की है। इससे साबित होता है कि सिक्योरिटी एजेंसीज मुसलसल तौर पर फॉलो कर रहे हैं। इससे उनके नाम नेहाद साफी होने का जो ढोंग वो लोग रचा रहे हैं वो साबित होता है। अच्छा, वो वीडियो आपके भाई की है, एक्सक्यूज मी, सॉरी टू इंटरप्ट यू, वो वीडियो आपके भाई की है लेकिन 3 महीने पहले की है? जी जी बिल्कुल, क्योंकि उसमें देखा जा सकता है कि इस वक्त तो बलूचिस्तान के अंदर सख्त सर्दी है, और वो शख्स जो नजर आ रहा है बैठा हुआ, तो उसने तो जैकेट भी नहीं पहनी हुई, और मौसम भी इस तरह का है कि उन्होंने कहा है कि ये कल की वीडियो है, उन्होंने ये दावा किया है। जी नहीं,
मेरे भाई का केस कमीशन में दर्ज हुआ, वो 3 महीने 10 दिन बाद 2017 में वो गिरफ्तार, उनको गुमशुदा किया गया। 3 महीने 10 दिन बाद उनको रिलीज किया गया। और मेरे ख्याल से एक मंसूबे के तहत ये वो चीज़ है जिसका हम जिक्र करना चाहते थे कि एक पुरअमन तहरीक, उसकी आप जेन्युइन मुतालबात को हल करने के बजाय इस तहरीक को क्रश करने के लिए हर तरह के अरबे इस्तेमाल कर रहे हैं। जो वीडियो लगाई गई है उससे मैं समझती हूँ कि मेरे भाई समेत मेरे ख़ानदान को भी थ्रेट किया जा रहा है और मुझे थ्रेट किया जा रहा है, क्योंकि अगर ये मूवमेंट अभी स्टार्ट हुई तो 3 महीने के पहले वीडियो के एक्सेस इन मोहतरमा को किसने दिया? सवाल तो ये होता है। आपके भाई अभी लापता है? नहीं जी नहीं, मेरे भाई 2018 में रिलीज हो चुके हैं और मैंने कभी भी इस मूवमेंट के दौरान कहीं पर भी क्लेम नहीं किया कि मेरे भाई गुमशुदा है। अच्छा, ये उनकी खुद की बनाई हुई एक कंस्ट्रक्टेड जो है ना प्रोपेगेंडा थी, जिसके जरिए वो उस बयानिए को निगेट करना चाहते थे, जिसकी वजह से आज हमारी तहरीक आगे बढ़ चुकी है। थैंक यू अली जी, थैंक यू वेरी मच। आपका बहुत शुक्रिया, आपने अपना कीमती वक्त दिया। थैंक यू सो मच, अपना ख्याल रखिएगा। थैंक यू।